डेफिनेटली रुकिया इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट. लेकिन अलॉन्ग विद रुकिया आप टेस्ट भी कराएं अपनी कि कितना डैमेज हो चुका है, क्या मसला क्या चल रहा है. डायग्नोज हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर किसी का तवक्कल बहुत ज्यादा, ईमान बहुत ज्यादा है और वो रुकिया की तरफ ही जा रहा है, तो ये एक अलग लेवल ऑफ तवक्कल है. तो ये अपना ना तवक्कल की बात है. टर्न्स आउट कि इफ यू हैव अ लॉट ऑफ तवक्कुल, ठीक है, आप बहुत नेक और मुत्तकी इंसान हैं, तो जो बड़ी से बड़ी डिजीज भी है वो आप रुकिया करके अल्लाह के फजल और करम से उसको क्योर कर सकते हैं. बिल्कुल. असल में तो कुरान में तो हर चीज की शिफा है. हर चीज का मतलब हर चीज है. इवन स्नेक बाइट है, स्कॉर्पियन बाइट है. वो जो शख्स एक कबीले के सरदार साहबा गुजरे, उन्होंने कहा हमारी हेल्प करो कुछ, तो जाओ जाओ तुम्हारी हेल्प नहीं करते हम. वो चले गए, तो उसी के कबीले के सरदार को बिच्छू ने काट लिया. और जब लोग इनके पास आए और कहा कि आप में से कोई राकी है, तो उन्होंने कहा अब हम चार्ज करेंगे, तुमने हमें हेल्प नहीं किया था ना. गए 7 दफा सूरह फातिहा पढ़ के दम की और वो ठीक हो गया. अब देखिए ना, इलनेस फिजिकल है, फिजिकल है, मेडिकल इलनेस है, और इलाज कहाँ से हो रहा है? रूहानी इलाज हो रहा है, यानी कुरान से इलाज हो रहा है. तो अल्लाह के मेरे पास कहा कि या रसूलल्लाह, ये हमें भेड़ बकरियां मिली हलाल है. उन्होंने कहा बिल्कुल हलाल है, बल्कि मेरा भी इसमें हिस्सा रखो. ठीक है, सही नरेशन है. तो बात ये है कि इवन मेरे जानने वाले हैं, उनको कैंसर था, ठीक है, और कहते थे जब उनको डायग्नोज नहीं हुआ था, कहते मुझे अजीब सी बू आती थी, और मे बी इट वाज अ ब्रेन ट्यूमर. ठीक है, तो कहते हैं कि जब मैं कुरान पढ़ता था मैं ठीक हो जाता था, फिर दोबारा से वो कुछ टाइम बाद आती थी वो. ठीक है, तो कुरान कहते ये कैसे होगा? फिर शुरू में समझा कि मुझे जिन है ये, तो उन्होंने कहा कुरान तो सिर्फ जिन्नात की सिफा नहीं है. ट्यूमर्स हों, मुख्तलिफ चीज़ें हों, और आप टेस्ट करें कि डिफरेंट हॉस्पिटल में सूरह रहमान को कुरान की डिफरेंट उनको प्ले किया गया, एंड दे गॉट डिफरेंट रिजल्ट्स. सुभान अल्लाह. सो हम देखते हैं कि कुरान में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये जो रुकिया है, इवन कुरान ना भी हो, हादी दुआ में शेख आप उर्दू की दुआ मांग रहे हैं, उसमें शिफा है. आपको फिजिकल डिजीज है, कितने लोग ऐसे हैं जो कि फिजिकली इल थे और उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की, उर्दू के पश्तो के अल्फाज बोले और वो ठीक हो गए. बिल्कुल. सो नेवर एवर टेक अल्लाह सुब्हानहू व तआला आउट ऑफ द इक्वेशन एंड थिंक कि साइकियाट्रिस्ट के पास इलाज है. एक मुसलमान सबसे पहले अल्लाह के पास जाता है. बिल्कुल. पैराडोल खाने से पहले भी ना अल्लाह से कहता है अल्लाह शिफा तूने देनी है, ये तो मैं एज ए असबाब इस्तेमाल करूं. और मुसलमान सिर्फ दुआ पे रिलाई नहीं करता, बल्कि उसको पूरे करने के लिए असबाब भी इख्तियार करता है. इट ऑल कम्स टू द अकीदा. मैं पढ़ रहा था कि मुसलमानों को ना ये किसी ने डर दिलाया जब मदीना हिजरत की कि यू आर कर्स्ड, तुम्हें कोई औलाद नहीं होगी. तो सबसे पहले जो औलाद हुई थी हजरत आसमा बिनते अबी बकर को 3 months आफ्टर हिजरा. अल्लाह. तो वो मुसलमानों ने जश्न मनाया था, प्रूव किया था कि तुम जो मर्जी कहते फिरो, करते फिरो. असल में सुपरस्टिशंस भी बहुत बड़ा मसला है हमारे साथ. बंदिश हो गई, ये हो गया, खौफ लोगों के बारे में, खौफ, वो खून के छींटे गिर गए, ये हो गया, वो हो गया, ये डाउट्स ही शैतान की तरफ से होते हैं. एक और चीज मैं मेंशन करना चाहूंगा, पेरेंट्स को मैसेज है, प्लीज अपने बच्चों के मसले समझें, क्योंकि ये बच्चे, इनका साइकोलॉजिकल मेकअप आपसे बहुत मुख्तलिफ है. बिल्कुल. इनका पूरा बायोकेमिकल स्ट्रक्चर आपसे बहुत मुख्तलिफ है. कई बच्चे मैंने देखे हैं डिप्रेशन में पेरेंट्स की वजह से जा रहे हैं. मैं अब इसका ये मतलब नहीं बच्चे अपने पेरेंट्स को कंडेम करने लग जाए, ये मेरा क्लिप काट के कि ये देखो ना, लेकिन ये सच है कि पेरेंट्स कभी कभी इतना कंडेम्ड फील कराते हैं बच्चों को. इतना, मेरे पास यूथ आती कहते हैं कि मैं आई एम कंडेम्ड टू हेल. क्यों? सिगरेट पीता है, मूवीज देखता है, और स्ट्रिक्ट रिलीजियस पेरेंट्स. यार मूवी देखना, सिगरेट पीने से बंदा कंडेम्ड तो नहीं हो गया, या वो गर्लफ्रेंड को बना लेते हुए रिलेशन हो जाता है, आप उसे इतना कोसते हो, इतना कंडेम फील कराते हो कि वो इस्लाम से ही चला जाता है कि मैं तो कंडेम्ड हो चुका हूँ, आई एम गोइंग टू हेल. और एंग्जाइटी होती है उससे. ये बड़ी मैंने यूथ देखी है. पेरेंट्स को प्रेशर. आप क्या समझते हैं? नहीं, आप क्या समझते हैं अप्रोच फिर क्या होनी चाहिए ऐसे पेरेंट्स की, अगर बच्चा ऐसी चीजों में है, इंस्टेड ऑफ टॉक इट आउट, उसके साथ कॉन्सिक्वेंसेस डिस्कस करें, उसके साथ डिस्कशन करें. और डिस्कशन करना चाहता है, उसको रिलैक्स फील कराएं कि बेटा मैं स्लिप हो जाता था आपकी एज में, लेकिन इट्स नॉट गुड टू कीप ऑन स्लिपिंग. इस तरह की डिस्कशन करें, बजाय कि उसे इतना प्रेशर डालने का, इतना प्रेशर और झाड़ने के. तो ये बड़ा सख्ती ना करें. सख्ती है ना. देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला हालांकि अपने साथ वहदानियत में बड़े गयूर हैं. बिल्कुल. अल्लाह किसी को अलग बर्दाश्त नहीं करते. लेकिन सबसे बड़ा दुनिया का जालिम ही फिरऔन कहता है ना रब्बुकुमुल आला. ठीक है, और बार बार कहता है, बार बार मूसा अलैहि सलाम को भेजते हैं और कहते हैं फक़ूल लहू क़ौलन लय्यिना, आप उससे बड़े नरमी से बात कीजिएगा. यार फिरऔन है, देखो तो लेकिन लय्यिन क्यों? क्योंकि लअल्लहु यतज़क्का व यख्शा, शायद
بات سمجھ جائے یا شاید اللہ سے ڈرنے والا بن جائے. تو جب فرعون کے پاس موسیٰ جا رہے ہیں اور انہیں پیار سے بات کرنی ہے تو آپ کے بیٹے فرعون سے تو برے تو نہیں ہے نا, انہوں نے تو نہیں شرک کیا. جیسے آپ نے بتایا کہ وہ ایک سسٹر کو ہراسمنٹ ہوئی یونیورسٹی میں تو ان کے فادر نے بڑا ان کو مطلب سخت بیان دیا, اور جو وہ بالکل ایک کیس تھا کہ اسسٹنٹ کے لوگ کہتے ہیں صرف مدرسوں میں ہراسمنٹ ہوتی ہے, جتنی ہراسمنٹ انسٹیٹیوٹس میں ہوتی ہے نا ہمیں پتہ ہے, ٹھیک ہے, کیسز ہمارے پاس آتے ہیں. بالکل. تو سسٹر پروفیسر تھا وہ, یار وہ کنسنٹ کے ساتھ ہوتی ہے نا, وہ ڈیبیٹیبل ہے دیکھ بغیر کنسنٹ سے, لیکن وہ کنسنٹ بھی نہیں تھا نا. اچھا, ان کو ہراسمنٹ کی پروفیسر نے, اور کیا ہوا کہ کچھ عرصہ کرتا رہا اور بلیک میل کرتا رہا کہ تم نے بتایا تو میں تمہیں نکال دوں گا یونیورسٹی سے, فیل کر دوں گا, ایف دے دوں گا, یہ وہ. آخر کار انہوں نے ہمت پکڑی, اللہ سے دعا کی, انہوں نے والد صاحب سے بات کی. والد صاحب سے بات کی تو والد صاحب نے کہا, حالانکہ she was a modest sister, ٹھیک ہے, یہ نہیں کہ انہوں نے کہا یہ تمہاری اپنی حرکتیں ہیں نا جس وجہ سے تم یہ کر رہی ہو, اپنے ڈریس کے بارے میں کچھ کہا. تو وہ نا اتنا زیادہ کہ میرا باپ میرا سہارا نہیں رہا, تو اٹ بروک کمپلیٹلی. اور انہوں نے کیا کیا, وہ پھر گھر سے نکل گئی. اچھا, اور اللہ پہ یعنی والعیاذ باللہ ایمان چھوڑ دیا, ٹھیک ہے, اور دین کو چھوڑ دیا, اور پھر ڈفرینٹ جگہوں پہ چلی گئیں اور واپس آتی تھی گھر کبھی کبھی, لیکن چھوڑ دیا. اور وہ ایک شک عجیب سا نا, کیوں, کیونکہ پیرنٹس نے اچھا ٹریٹمنٹ نہیں کیا. پیرنٹس کہتے بیٹا میری جان میرے پاس ہے, تو یہ میں کوئی نہیں ہے نا تیرے, میں پروٹیکٹ کروں, میں تو سنبھالتا ہوں, میں ایسی کی تیسی. اس سے تو وہ دھوکے میں اچھی تھی نا. صحیح بات ہے. تو یہ چیز نا لوگوں کو بالکل دین سے دور کر دیتی ہے. آپ چاہتے تھے کہ آپ کو اس کی اصلاح کر دیں, آپ نے اس کو دین سے ہی متنفر کر دیا. اچھا, ایک پیرنٹنگ مسٹیک اور, کیونکہ اٹ کمز ٹو دا پیرنٹنگ ایز ویل. مینٹل ہیلتھ ایشوز جو ہے نا, اس کی روٹ کاز پیرنٹنگ بھی ہے, اس کی روٹ کاز ہمارے معاشرے کا ریگریسو ہونا بھی ہے, اس کی روٹ کاز جو ہے وہ ہمارا لائف اسٹائل بھی ہے. لیکن مووی اور ڈرامے بھی, یس ڈیفینیٹلی, پیرنٹنگ میں ایک اور مسٹیک یہ ہے کہ جب آپ اپنے بچے کو اتنا چڑھا دیں آسمان پہ, اتنی تعریفیں کر دیں, اتنی تعریفیں کر دیں کہ جب اس کو کرٹیسزم آئے تو وہ ڈپریشن میں چلا جائے کہ یہ کیا, ان لاز کا بھی کرٹیسائز کر دیں, وہ بھی ماں باپ ہیں, تو اتنی ڈپریشن میں چلے جانا کہ یہ کیا ہو گیا, مطلب میں تو یہ ہوں, میں تو وہ ہوں. تو یہ ماں باپ کو پیرنٹنگ کی بڑی مسٹیک ہے. اصل میں وہ ریسرچ کہتی ہے نا کہ جو شخص جس پہ 14 سال تک اس نے زیادہ نو نہیں سنے نا ماں باپ سے, ہی از این ایموشنلی ویک کڈ. ریسرچ ہے پراپر کہ جس بچے نے 14 سال تک زیادہ نو اور ریجیکشنز اور ریفیوزلز ماں باپ سے نہیں سنے نا, یعنی بابا میں لے لوں, نہیں بیٹا آج تو آپ نے لینے نہیں ہے, آپ کو میں نے پچھلے ویک ٹوائے دے دیا تھا, نو ٹوائے دس ویک یا نو ٹوائے دس منتھ, بابا جنک فوڈ نہیں. تو مختلف چیزوں میں بالکل لاڈ نہیں دینا ہم نے, ڈسپلن کرنا, لیکن لاڈ نہیں دینا ہم نے, اور کنورسیشن کرنے, کنونس کریں کہ بیٹا آئی لو یو, بالکل میں آپ کو پیار کرتا ہوں, لیکن یہ چیز نہیں ہے. تو وہ جو ریجیکشن ہم کہتے ہیں میں نے تو اتنا پال پوس کے بڑا کیا, خیال رکھا کہ آج تک اسے نہ ہی نہیں کیا, اس کے زبان پہ جو فرمائش آتی تھی ہم نے اسے عطا کی ہے. پھر تو جب اس کی فرمائش آتی تھی نا, اور جب جاب کے لیے گیا اسے ریجیکشن ملی, اور جب ریفیوزلز ملی معاشرے نے, تھپڑ ماری معاشرے نے, تو پھر اس کو سمجھ نہیں کہ بھائی میرے سے کیا ہو گیا, حالانکہ مجھے تو ہر چیز عطا ہوئی جو میں نے چاہی. تو اپنے بچوں کے ساتھ